यही है मुनाजरे का यही है। मौलाना पहले जब हम आपको मुसलमान नहीं समझते तो फिर आप क्यों करेंगे? बात सुनो, आप मुसलमान समझते, मुसलमान नहीं मानते। अरे सुनो ना बात, खुदा की कसम आयाते कुरानिया का इनकार किया वहाबियों ने, देवबंदियों ने, किताबें सब रखी हुई हैं। और साथ ही साथ उलमाए अरब व अजम ने, उलमाए हिंदो सिंध ने, पेशावर से बंगाल तक के 268 उलमाए किराम ने, मक्कतुल मुकर्रमा के 23 उलमाए किराम ने, मदीना मुनव्वरा के 13 उलमाए किराम ने बइत्तिफाक राय कुफ्र का फतवा दिया है कि जिनका ये अकीदा है वो सब काफिर है, मुर्तद है, इस्लाम से खारिज है। एक भी मुसलमान नहीं। जब मुसलमान ही नहीं हो तुम, हम सलातो सलाम पे तुमसे गुफ्तगू नहीं करेंगे। ये बात गुफ्तगू होगी जब अकीदा का मुनाजरा यही है। मुनाजरे का यही है। मौलाना पहले जब हम आपको मुसलमान नहीं समझते तो फिर आप क्यों करेंगे? बात सुनो, आप मुसलमान समझते, मुसलमान नहीं मानते। अरे सुनो ना बात, खुदा की कसम आयाते कुरानिया का इनकार किया वहाबियों ने, देवबंदियों ने, किताबें सब रखी हुई हैं। और साथ ही साथ उलमाए अरब व अजम ने, उलमाए हिंदो सिंध ने, पेशावर से बंगाल तक के 268 उलमाए किराम ने, मक्कतुल मुकर्रमा के 23 उलमाए किराम ने, मदीना मुनव्वरा के 13 उलमाए किराम ने बइत्तिफाक राय कुफ्र का फतवा दिया है कि जिनका ये अकीदा है वो सब काफिर है, मुर्तद है, इस्लाम से खारिज है। एक भी मुसलमान नहीं। जब मुसलमान ही नहीं हो तुम, हम सलातो सलाम पे तुमसे गुफ्तगू नहीं करेंगे। ये बात गुफ्तगू होगी जब अकीदा का मसला हल हो जाएगा तब। हंसने की बात नहीं है। एक मिनट, बहुत अच्छा। आप एक मिनट, नहीं आप मत बोलिए, आप खामोश रहिए। नहीं आप मत, बिल्कुल नहीं, गलत बात। आप हवाला खामोश करा रहा है। एक मिनट थोड़ा सा हवाला दिखाए, हवाले से अगर हवाला साबित दिखाओ, करें बाद कि में गुफ्तगू होती है, हवाला दिखाए, आप लोग हवाले सुने, से साबित करें कि सलातो आप लोग सलाम का भैया, पढ़ना जायज है। आप लोग सुने, आप लोग सुने, नाजायज होना ये साबित करें। अच्छा, एक मिनट आप बात सुनिए मेरी बात। देखिए ये खारिजी आदमी नहीं, इनसे गुफ्तगू करने की आप इनाम रखा गया है, बात करना है, बाहर वो जाइए। हवाला तो दलील तो पेश करे, आपको बात करना है, आप बाहर दलील जाइए। कायम की थी, उसका हवाला पेश करे। हवाला पेश करें, उसके बाद उस हवाले से साबित करें कि सलातो सलाम का पढ़ना नाजायज है। अरे मौलाना मस्जिद के मेंबर पे बैठ के बयान नहीं कर रहे हैं आप। नहीं, बयान नहीं। करेंगे तब किसी का सुनेंगे। हमारा आप तो मस्जिद मुतालबा में यही बोले, है। अरे तो मुतालबा क्या, आप लोगों में पहले आप लोग कहते आपने कहा था सुनाने के लिए, सुन लिया। एक मिनट मेरी बात सुन लिया ना आप लोगों ने। क्या सुन लिया? जो आपने सुना है, क्या सुन लिया? आप तो बातें नहीं कर रहे हैं, आप तो बातें नहीं करने दे रहे। यार आपने जो सुना है हमने सुना कि नहीं अरे सुना? आपने जब सुना है, अब मेरी बारी तो सुनो ना। अभी तो आपकी बारी थी। कहाँ बारी है? आपने तो खामोश सुनाया, रहो। अब हम मुतालबा कर अरे रहे हैं, दिखाओ। आप तो सरेआम झूठ बोल रहे हैं। क्या झूठ बोल रहे हैं? आप ये बोला, आप सुनो ना। देखो भाई, एक आदमी बात करे, सारे के सारे आ जा रहे हैं। अरे क्या, अरे भाई मेरी बात सुनो। अरे भाई क्या आपको अपने आलिम साहब पर इत्मीनान नहीं है क्या? एक मिनट आप लोग खामोश रहिए। देखिए सुनिए, मसला हमारा इमाम साहब का था, ठीक है? आप लोग बैठ जाए हम इस मसले पर हम गुफ्तगू करेंगे। मजीद आगे अगर किसी पर, चाहे अकीदे पर, ईमान पर, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अताई इल्म गैब पर, हाजिर और नाजिर पर, जिस मसले पर गुफ्तगू करना चाहें वो शराइत तय करें, मौज़ूआत तय करें, इंशाअल्लाह उस पर भी गुफ्तगू होगी। हमारा मुतालबा जैसा कि इन्होंने बुनियादी गुफ्तगू होगी मौलाना साहब, हाजिर और नाजिर पे नहीं, बुनियादी गुफ्तगू होगी। फतवा कुफ्र है, जी, जी। इस्लाम से खारिज नहीं है। हजरत, तो ये तो उन्होंने उस दिन खुद अपने देवबंदी होने का इकरार किया है। हम इनको मुसलमान नहीं मानते, बस हो गया। हम इनको मुसलमान ही नहीं मानते, इसलिए मुसलमान। अब रह गया मसला, अगर ये हमारे मुफ्ती साहब किबला के लिखी हुई इबारत से ये साबित कर देते हैं कि सलातो सलाम का पढ़ना नाजायज है, तो उस पर मैंने 10,000 का इनाम रखा था। आज भी इतने लोगों के सामने बोला। आपको हवाला सुनिए एक हमारा मुतालबा यही है कि पहले ये हवाला पेश करें और उस इबारत से ये साबित करें कि मुफ्ती साहब किबला ने सलातो सलाम को नाजायज करार दिया। बस हमारा इतना मसला है। बाकी मजीद गुफ्तगू
शरायत तय करें, मैं तैयार हूँ। हजरत शरायत तय करेंगे। हाँ। मजीद आगे की गुफ्तगू के लिए हजरत जी जी। पहले हमारा जो मुतालबा है, आप चूंकि आपने कहा था मैं दिखाऊंगा, तो आप अरे दिखाइए। यार हम एक बात बता दें, सुन लो सब लोग कान खोल के। मुनाजरा बहुत हो चुका है, हो चुका है। खुदा की कसम अल्लाह हाजिर नाजिर है, इस बात पर अल्लाह गवाह है। सन 1983 से मैं इस बात का चैलेंज कर रहा हूँ कि वहाबी देवबंदी अपने अकायदे कुफरिया की बुनियाद पर काफिर है, इस्लाम से खारिज है। जो इनको मुसलमान समझे वो सब मसाइल जानते हुए शर्तें हैं, बदशक कफी कुफर ही वाजाब ही फकत कफर, वो भी काफिर हो जाएगा। जो इनको दाढ़ी देख के, उटंगा पायजामा देख के, माथे पे निशान देख करके, ये सब देख करके धोखा खा जाए कि अरे यार इतने बड़ी दाढ़ी वाले को हम कैसे कहेंगे काफिर है। ये तो इन्हें रिसालत कुफर नहीं है, नारेने पाक को नोएल कहने वाला काफिर है। सुनिए, मैंने 1983 से इस बात का चैलेंज किया है देवबंदियों को, वहाबियों की, इनकी माँ ने दूध पिलाया है। शहर का 11 प्याला लाइए, मैं पीता हूँ, एक प्याला वहाबी पिलाएगा, अगर उसकी माँ ने दूध पिलाया है। मगर आज तक कोई वहाबी तैयार नहीं हुआ। एक कानपुर में मछलिया में मौलाना नहीं, ऐसी बात नहीं चलेगी, ऐसी बात नहीं चलेगी। ये क्या बात कर रहे हैं आप? साबित कीजिए ना, साबित कर रहे हैं बात। तैयार हो जाओ शहर पीने को, शहर पीने को तैयार हो जाओ। कह रहे हो नहीं आग जलाई जाए, हम भी कूदते हैं, तुम भी कूदो। सुनो तो, सच्चाई है आप तो। बोल रहे हो आग जलाओ। अरे भैया जलाओ तो आप भी चलोगे तब तो चलेंगे। तुम तैयार है चलने को। अकेले ही बोलते हजरत को रहोगे, छोड़िए, हम तो तैयार हैं चलने को। अरे हजरत को छोड़ो, आप बच्चे हो, सुनिए, बच्चे हो, बैठे रहो। बच्चे नहीं हैं। अरे बच्चे हो, बच्चों से गुफ्तगू नहीं होगी, बच्चे हो बैठे रहो, बच्चों वाली बात मत करो आप। बच्चों वाली कोई बात अरे नहीं। मौलाना, अरे मौलाना आप आ जाओ। अगर मैं क्या कहता हूँ, पहले हमारा मेरी बात सुनो, खामोश रहो, मेरी बात सुनो। क्या आप लोगों को अपने आलिम पर एतमाद नहीं है क्या? अरे आपको अपने उलमा पर एतमाद नहीं है क्या? बहुत एतमाद है। जब एतमाद है तो क्यों बीच में कूद रहे हो भाई? खामोश रहो। तो सीधी बात है, आपको अगर अपने उलमा पर इतना एतमाद है तो चुप रहो, खामोश रहो यार, बीच में क्यों बोल रहे हो? और सुनो मौलाना साहब, और आगे और आगे चल रहे हैं हवाले से साबित मौलाना। कीजिए। जब तक आप हजरत हवाला देंगे तब हवाला सुनिए, ठीक है ना? हवाला देंगे तब अरे भाई अगर आप बात ही करने देंगे तो हवाला क्या हवा में दिखाएंगे? बात करें ना आप लोग। अरे जब आप हवाला ही नहीं हवाला करते रहेंगे और मौका ही नहीं देंगे तो ये कोई बात होती है? गुफ्तगू होती है क्या? ये उसूल है गुफ्तगू का। मौलाना ये कह रहे हैं कि मैं चैलेंज दे रहा हूँ और मैं मौलाना आपकी ये हैसियत नहीं कि आप हमें काफिर कहें तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की नजर में हम मुसलमान हैं। और अभी मैं आपको आपकी बहुत सारी बातों को पकड़ सकता हूँ। सुनिए, ठीक है ना, हम सबूत देंगे, आप भी सबूत देना। जब हम सबूत देंगे और आप कह रहे हो कि मुनाजरे का चैलेंज करते आ रहे हो, मैं यहीं बैठकर आपके मुनाजरे का चैलेंज कबूल कर रहा हूं। और सुनिए आगे, 11 प्याले नहीं, मैं कह रहा हूं आप जहर के समंदर में गोता लगा लें, फिर भी आप में क्या कहते हैं साबित नहीं कर सकते हैं। क्या बात करते हैं आप, इधर उधर की बात करते हैं। और सुनिए आगे, क्या नहीं साबित? अरे सुनिए ना यार, बात तो आपने बोल लिया, मेरी बात सुनिए। अरे क्या नहीं आपने बोल लिया, मेरी बात तो होगा ना। सुनिए। काफिर नहीं साबित कर सकते, ये बता रहा हूँ। जिस दिन आप काफिर साबित करने चलेंगे, जिस दिन आप काफिर साबित करने चलेंगे, आपके जो इमाम है मौलाना अहमद रजा साहब, वो खुद काफिर साबित हो जाएंगे। सफा का है, मुस्तफाद होता है कि ऐसे मौके पर सलातो सलाम जोर से पढ़ने से मना किया जाए। ठीक है, सूरत मुस्तफसिरा में जो शरअन हुक्म हो तहरीर फरमाकर इंदल्लाह माजूर हो। अब उसका जवाब सुनिए। जवाब यह है कि अहले सुन्नत व जमात मसलक आला हजरत के हामियों में आजकल आम तौर पर जो ये तरीका राइज हो गया है कि फजर और असर की जमात के बाद बुलंद आवाज से सलातो सलाम पढ़ते हैं, बेशक ये गलत है। ये लिख रहे हैं मौलाना, फिर आप बीच में बोल रहे हैं मौलाना, फिर भी मैं इसलिए बोल रहा हूँ आपको इस्तेमाल नहीं है। आप ड्राइंग कर लीजिए तब जी अमल कर लीजिए। कह रहे हैं कि बेशक ये गलत है, इसलिए कि इसके सबब बाद में आने वाले लोग भूल जाते हैं, उनके ख्यालात बदल जाते हैं और वो अपनी नमाजों को सही तौर पर अदा नहीं कर पाते। लिहाजा मुसलमानों पर लाजिम है कि वो इस तरह सलातो सलाम हरगिज न पढ़ें और मखसूस लोगों पर, मखसूस से मुराद समझ रहे हैं, मखसूस से मुराद जो इनके उलमा ये बैठे हुए, इनके ऊपर कह रहे हैं वाजिब है कि ये तरीका बंद कराएं। इनके ऊपर वाजिब है कि ये तरीका बंद कराएं, जबकि बंद तो कभी नहीं कराया। रोजाना फजर और असर के बाद जो है खड़े हो जाते हैं, सलातो सलाम लाउड स्पीकर में पढ़ते रहते हैं।
بند نہیں کرایا، جبکہ کہہ رہے ہیں یہ، اور اس سے پہلے میں نے آپ کو نقل کر دیا ہے کہ جو اس کتاب کے فتویٰ کو نہ مانے وہ جاہل اور ہٹ دھرم ہے، اسی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ مخصوص لوگوں پر واجب ہے کہ یہ طریقہ بند کرائیں، اگر قدرت کے باوجود ایسا نہیں کریں گے گنہگار ہوں گے. اب اگر میں یہ کہوں کہ آپ لوگ اتنے دنوں سے اس فتوے پر عمل نہیں کر رہے ہو، سب گنہگار ہو. ارے بھائی میں تو بھائی میں اپنی بات تو کرتے ہوئے چلوں گا نا، میں اپنی بات تو کرتے ہوئے چلوں گا نا، کیوں نہیں بولوں گا بھائی اپنی بات. بھائی آج تک آپ نے دیکھا ہے کہ نہیں فجر کے بعد عصر کے بعد لاؤڈ اسپیکر میں صلاۃ و سلام پڑھا جاتا ہے نا. تو دیکھو یہ لکھا ہوا ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جو منع نہیں کرتا وہ گنہگار ہے. میں کہاں کہہ رہا ہوں یہ بات. پھر کہتے ہیں، پھر انہوں نے حدیث نقل کری ہے، پھر آگے مشکات شریف کی حدیث ہے، پھر کہتے ہیں اچھا امتحان ہے حدیث شریف میں ان الناس اذا رأوا منکرا فلم یغیروه یوشک ان یعمهم اللہ بعقابہ. یہ حدیث ہے مشکات شریف کی. اس کا ترجمہ بھی ہے کہ جب کوئی ناجائز کام دیکھے اور اس کو نہ مٹائیں تو عن قریب خدا تعالیٰ ان سب کو اپنے عذاب میں مبتلا کرے گا. یہ حدیث ہے. پھر آگے لکھتے ہیں کہ اگر لوگ بعد نماز درود و سلام کی برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو الگ الگ آہستہ پڑھیں، اور الحمدللہ ہمارا اس پر عمل پڑھنا جائز ہے. ارے بات تو مکمل کر الحمدللہ ہم لوگ اس پر عمل کرتے ہیں کہ ہم لوگ آہستہ سے درود و سلام پڑھتے ہیں اور باقاعدہ اہتمام کرتے ہیں. جمعے کے دن باقاعدہ ہمارے یہاں اہتمام ہوتا ہے، عصر کے بعد باقاعدہ لوگ بیٹھ کر پڑھتے ہیں. حدیث کے اندر جو بات ہے ہم اس پر بالکل عمل کرتے ہیں. پھر کہتے ہیں ھذا ما عندی والعلم بالحق عند اللہ تعالی ورسولہ جل مجدہ صلی اللہ تعالی. یہ حوالہ فتاوی فیض الرسول سے انہوں نے مطالبہ کیا، یہ حوالہ دکھایا. اب اگر یہ آگے بات نقل کریں گے تو اس کی بات انشاءاللہ میں پہلے ہی وہ مجھے معلوم ہے کہ یہ کیا نقل کریں گے، اس کا جواب میں اگلی بات میں دوں گا. چلیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے انہوں نے ہمارے مطالبے پر فتاوی فیض الرسول کی 3 جلد دکھایا اور سوال بھی پڑھا اور اس کا جواب بھی انہوں نے ہو بہو وہی پڑھا. لیکن اس میں جو سوال ہوا ہے، سوال یہ ہے کہ ایسے موقع پر صلاۃ و سلام زور سے پڑھنے سے منع کیا جائے. مطلب جو آج کل مسلک اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حامیوں سنی مسلمانوں کا دستور چل پڑا ہے کہ بعد نماز فجر و عصر اختتام جماعت کے بعد جھوم جھوم کر بلند آواز سے سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں. کہیں بعض جگہ پر لاؤڈ اسپیکر کا بھی استعمال ہوتا ہے. کچھ مقتدی یا مصلیان جنہیں جماعت نہیں ملتی ہے وہ اپنی نمازیں آ کر پڑھتے ہیں. صلاۃ و سلام کی آواز کی بنا پر مسجد گونج اٹھتی ہے. ایسے نمازی اپنی نمازیں صحیح طور پر نہیں ادا کر پاتے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کے فتاوی جلد 100 سے مستفاد ہوتا ہے کہ ایسے موقع پر صلاۃ و سلام زور سے نہ پڑھے. صلاۃ و سلام زور سے، کیونکہ آواز بلند ہوگی تو لوگوں کے نماز میں خلل پیدا ہوگی. لیکن اس عبارت سے عالی جناب امام صاحب یہ ثابت کریں کہ صلاۃ و سلام کا پڑھنا غلط اور ناجائز کہاں ہے. بلند آواز سے پڑھنے کو منع کیا گیا نا. مطلقاً صلاۃ و سلام کو اس عبارت سے بھی غلط نہیں ٹھہرایا گیا ہے. اور یہ تو عبارت غلط ہے، انہوں نے ناجائز و حرام کا لفظ استعمال کیا. اس دن ناجائز و حرام کا استعمال کیا تھا. اس دن بھی جب نماز پڑھ رہے. اچھا دوسری نماز چیز، نہیں پڑھ رہے ہو تب تو پڑھ سکتے. حضرت سنیے، مطلب زور سے صلاۃ و سلام پڑھنے کو منع ٹھہرایا، صلاۃ و سلام کو پڑھنا منع نہیں فرمایا، آواز کو بلند کرنا منع فرمایا. جیسا کہ یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ ہم دھیرے سے پڑھتے ہیں، ہم دھیرے سے پڑھتے ہیں. جناب ہم نے تو آج تک کبھی دیکھا ہی نہیں کہ آپ دھیرے سے پڑھتے ہوں گے. کبھی نہیں پڑھا، کبھی نہیں آپ نے پڑھا، کبھی نہ میں نے دیکھا. چلیے آگے دیکھیے اب اس کا جواب کیا ہے. ہماری بات گفتگو سمجھ میں آ رہی ہے؟ گفتگو کیا تھی اس حوالے سے کہ صلاۃ و سلام کو یہ ناجائز اور حرام ٹھہرانا تھا ان کو. لیکن اس عبارت سے، یعنی مفتی صاحب قبلہ، مفتی جلال الدین صاحب قبلہ کی اس عبارت سے
یہ ثابت کریں. ابھی بھی میرا چیلنج ہے کہ صلاۃ و سلام کا پڑھنا مفتی صاحب قبلہ نے کہاں ناجائز لکھا ہے. آواز کو بلند کرنے کو منع فرمایا ہے, صلاۃ و سلام کو مطلقاً ناجائز و حرام نہیں کہا. وہ بھی جب نماز میں خلل پیدا ہوتا ہے. جب نماز میں خلل پیدا اور ہوتا ہے علت کیا ہے کہ کسی نمازی کے نماز میں خلل نہ پیدا ہو, اور اگر خلل نہ ہو تو بلا شبہ آپ بلند آواز سے بھی پڑھ سکتے ہیں, بلا شبہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اب رہ گیا مسئلہ, ہمارے نزدیک یہ مسلمان ہی نہیں, اگر یہ میرے مسجد میں آ کر اگر یہ نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم ان کی نماز کا اعتبار بھی نہیں کرتے, اس لیے کہ ہمارے نزدیک یہ مسلمان ہی نہیں. کیسے ہم اعتبار کر لیں؟ ہم یہ نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم صلاۃ و سلام پڑھنا بند کر دیں گے؟ ایسا نہیں ہے. کیوں حضرت؟ صلاۃ و سلام کو پڑھنا ہم بند نہیں کریں گے. اچھا, اب اس کا جواب دیکھیے. جواب اصل میں یہ تو بہتان نبی کریم مصطفیٰ جان رحمت کی ذات پر بھی لگاتے ہیں. ان کے باپ داداؤں نے نبی کی ذات پر بہتان لگایا. بہرحال وہ ایک الگ موضوع ہے, انشاءاللہ اس پر بھی اگر گفتگو اگر یہ کرنے کے لیے تیار ہوں گے تو اس پر بھی میرا چیلنج ہے. جب چاہیں گے اس ٹاپک پر, جس موضوع پر یہ گفتگو کرنا چاہیں گے, میں آج بھی چیلنج کر رہا ہوں کہ میں گفتگو کروں گا. اب جواب سنیے. اہل سنت والجماعت مسلک اعلی حضرت کے حامیوں میں آج کل عام طور پر جو یہ طریقہ رائج ہو گیا ہے, طریقہ یعنی کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام کا پڑھنا, ٹھیک ہے, فجر و عصر کی جماعت کے بعد بلند آواز سے, دیکھیں یہاں پر بلند آواز سے مطلقاً صلاۃ و سلام کو مفتی صاحب نے ناجائز یا غلط نہیں ٹھہرایا, بلکہ بلند آواز سے صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں. بے شک یہ غلط ہے, جس کا قائل اہل سنت والجماعت بھی ہیں کہ بلند آواز سے اگر آپ صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہیں اور کسی نمازی کے نماز میں خلل پیدا ہو رہا ہے تو آپ اپنی آواز کو دھیمی کر لیجئے, اپنی آواز کو پست کر لیجئے. یہ نہیں کہا گیا کہ صلاۃ و سلام پڑھنا ہی بند کر دیجئے, یہ کہا لکھا. اب دیکھیے ایک علت دیکھیے. جیسے کوئی شخص, ایک عرف عام میں مسئلہ مشہور ہے. مسئلہ کیا ہے کہ جیسے کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہو اور حال یہ کہ آپ بلند آواز سے قرآن کی تلاوت کر رہے ہو. سب کو یہ مسئلہ معلوم ہے کہ جب بلند آواز سے قرآن مقدس کی تلاوت ہو رہی ہو اور نمازی نماز پڑھ رہا ہو تو اپنی آواز کو پست کر دے, اپنی آواز کو دھیرے کر دے تاکہ نمازی کے نماز میں خلل پیدا نہ ہو. لیکن آج تک دنیا کے کسی مفتی نے یہ نہیں کہا کہ قرآن پاک کو پڑھنا بند کر دو. کسی مفتی نے یہ نہیں کہا, کسی مفتی نے کہا ہی نہیں کہ قرآن پڑھنا بند کر دو, اپنی آواز کو پست. یہ ان کو اردو پڑھنا نہیں آتا تو یہ ہمارے مفتیان کرام کے مسائل کو کیا سمجھیں گے, کیا سمجھیں گے, عبارت سمجھ لیں. پہلے آئیے ہمارے مدرسے باب النبی میں, پہلے کچھ دن آپ اردو سیکھیے, تب جا کے آگے مناظرے کی بات کریے. اچھا خیر, آواز سے صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں, بے شک یہ غلط ہے. یعنی آواز سے صلاۃ و سلام پڑھنا غلط ہے جبکہ نماز پڑھ رہے ہوں, کسی نمازی کے نماز پڑھنے میں خلل پیدا ہو رہی ہو تب منع ہے. اچھا آپ لوگ خاموش رہیے, حضرت پوری بات میں وضاحت کرتے ہیں. اس لیے کہ اس سبب سے بعد میں آنے والے لوگ بھول جاتے ہیں. بھائی ظاہر سی بات ہے, جب آواز بلند ہوگی تو نمازی کے نماز میں خلل پیدا ہوگی, لوگ بھولیں گے, ان کے خیالات بدل جاتے ہیں, وہ اپنی نمازوں کو صحیح طور پر ادا نہیں کر پاتے. لہذا مسلمانوں پر لازم ہے کہ وہ اس طرح صلاۃ و سلام ہرگز نہ پڑھے. اس طرح, یہ نہیں کہا کہ صلاۃ و سلام ہرگز نہ پڑھے, اس طرح صلاۃ و سلام ہرگز نہ پڑھے. اس طرح, میں بار بار دہرا رہا ہوں, اس طرح صلاۃ و سلام ہرگز نہ پڑھے. یہ نہیں کہا کہ صلاۃ و سلام نہ پڑھے, یہ نہیں کہا. یہ آج بھی میرا چیلنج ہے, یہ ثابت نہیں کر سکتا ہے یہ آدمی. اور آگے سنیے, اس طرح صلاۃ و سلام ہرگز نہ پڑھے اور مخصوص لوگوں پر واجب ہے کہ یہ طریقہ بند کرائیں, یعنی آواز کو دھیمی رکھیں. اگر قدرت کے باوجود ایسا نہیں کریں گے تو گناہگار ہوں گے. حدیث شریف کا حوالہ ہے, سنیے. یعنی لوگ جب کوئی, اچھا ان الناس اذا رأوا منکرا فلم یغیرہ یشک ان یعمہم اللہ
बेकाब ही नहीं, असल में हमारी नजर बहुत कमजोर है। चश्मा लगा के फिर पढ़िए हजरत, अच्छा चश्मा लगा के फिर चलिए पढ़िए चलिए आप। इबारत पढ़ देता हूँ। इबारत भाई लफ्जी गलतियां हो सकती है, उसमें कोई बात की बात नहीं। इन्नासा इज़ा रअव मुनकरन फलम युग़य्यिरहु आप कौन सा अरे यार भाई आप बोल रहे भाई ये मुनाजरा करेंगे हजरत। सुने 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 गलत आप उनको देते हैं, पर्चा वो पढ़ेंगे। देखिए ये लफ्जी कोई गलतियां एतमाद ही नहीं है अपने ऊपर। इधर से कोई नहीं बोल रहा, लेकिन आप लोग बार बार बोलेंगे। मुफ्ती साहब कबिला थोड़ा सा हजरत देखिए आगे लिखते हैं, क्या लिखते हैं, यानी वो पढ़िए ना इबारत, अच्छा। हमने सुना ही नहीं। अच्छा नहीं आपके सुने। बीच में बोलने लग गए। इन्नासा इज़ा रअव मुनकरन फलम युग़य्यिरहु युशक्कु अन यअमहुमुल्लाहु। अब ये लफ्ज हमारे पन्ने में चूंकि फोटो कापी है, बेइकाब ही लीजिए है। असली किताब हाँ, लीजिए, लीजिए लाइए असली किताब लीजिए, लीजिए असली किताब से पढ़िए। बेकाब ही। अब तो इत्मीनान है, ये लीजिए आप अपनी किताब से ले लीजिए। अब आइए देखिए, बेहतर यानी लोग जब कोई नाजायज काम देखें, भाई सिर्फ सलातो सलाम बुलंद आवाज से ही पढ़ने का मतलब नहीं है, कोई भी काम उसको ना मिटाए तो अनकरीब खुदाए ताला उन सबको अपने अजाब में मुब्तला करेगा। अगर लोग, अब इस इबारत पर तवज्जो दीजिएगा, ये मुफ्ती साहब की इबारत है, अगर लोग बादे नमाज दुरूदो सलाम की बरकत हासिल करना चाहते हैं, अगर नाजायज व हराम होता तो ये मुफ्ती साहब काहे को लिखते? क्यों लिखते भाई? कह रहे हैं कि अगर बरकत हासिल करना चाहते हैं तो लोग आहिस्ता आहिस्ता पढ़ें। अगर आहिस्ता पढ़ना नाजायज व हराम होता तो मुफ्ती साहब काहे को कहते कि आहिस्ता आहिस्ता आप पढ़ लीजिए? क्यों कहते? अच्छा अब देखिए, ये इस इबारत से भी आज भी मेरा चैलेंज है कि मुफ्ती साहब की इस इबारत से भी सलातो सलाम को नाजायज या गलत नहीं साबित कर सकते। इसमें तरीके को गलत साबित किया गया है। गलत तरीका तब जब कोई नमाज पढ़ रहा हो तब, और अगर नमाज कोई नहीं पढ़ रहा है तो बिला शुबा आप पढ़ सकते हैं। और ऐसे लोगों के जो बाज़ाहिर क्या नाम है मौलवियत का चोंगा पहनकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं, ऐसे लोगों के ईमान का हमारे नजदीक कोई एतबार नहीं है। और अरबो अजम से, जैसे हमारे मुनाजिर अहले सुन्नत मौलाना कमाल अहमद नूरी साहब ने ये कहा कि आज तक कोई भी देवबंदी अपनी कुफरी इबारत की बुनियाद पर अपना अगर ईमान साबित कर दे तो लाओ जहर का प्याला, हम भी पियेंगे, तुम भी पियो जहर का प्याला। आज भी इनका चैलेंज कबूल है। अच्छा अब नहीं, अभी तो 5 मिनट नहीं नहीं इसी मसले पर आपने हवाला सुनिए, आप अभी एक इबारत में ड्रीम में दीजिएगा। नहीं, आपने वो बात पूरी पढ़ दी ना, नहीं, पूरी- आपने उसका मतलब भी समझा दिया। मतलब समझा दिया, लेकिन आप हमारी पूरी गुफ्तगू आप सुनेंगे तब तो आगे आप बोलेंगे। जब